बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बहुत तकलीफ़, गम और दुख का दिन है और आज के दिन नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद किया गया। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत यकीनन हमारे लिए एक सबक है। आप अंदाज़ा करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल किस दुख, किस कर्ब और किस तकलीफ़ से गुजरी होगी। अल्लाह ताला उनके सदक़े हम सब पर रहम करे और हम सब को भी उन्हीं के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब आते हैं सियासत पर, जो हमारी एक तरह की जॉब है। मैं पहले आपको एक ख़बर दे दूं, फिर अगली ख़बर बताऊंगा। जो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ गोल हुआ है, क्या वो वज़ीर आज़म हाउस से गोल हुआ है? क्या वज़ीर आज़म उसमें शामिल थे या उसमें नवाज शरीफ शामिल थे, पूरी नून लीग शामिल है? ये क्या मामला है? मैं आपको वापस उस स्टोरी पर लेकर जाना चाहता हूं जो डॉन न्यूज़ की स्टोरी थी, जो मैंने आपसे शेयर की थी कि इस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ के दरमियान फड्डा है। फिर मैंने आपको ये भी खबर दी थी कि एक अहम सहाफ़ी ने यह दावा किया कि नवाज शरीफ वापस आने लगे तो उनकी वापसी रोकने के लिए उन पर दबाव डालना शुरू कर दिया गया। अब ये सारी बातें अपनी जगह पे हैं कि नवाज शरीफ ने कहा कि जनाब वही होगा जो हम चाहते हैं, लेकिन असल डेवलपमेंट अब आई है। अब डेवलपमेंट ये है कि एक इंटरव्यू आया और उस इंटरव्यू के दौरान हुआ तो ये कि जाहिर है कि नर्व्स की गेम चल रही है और ख्वाजा आसिफ जब कहते हैं कि हमने 5 नाम शॉर्ट लिस्ट कर लिए हैं और फिर ख्वाजा रियाज, जो राजा रियाज हैं, वो ये कहें कि एक इकोनॉमिस्ट का नाम भी मैं दूंगा और 2 सियासत दानों के नाम दूंगा, तो इस दौरान इस्टेब्लिशमेंट को एक पैगाम दिया जाए तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी। खबर यह है कि ख्वाजा आसिफ ने एक इंटरव्यू दिया। सबसे पहले तो बताया गया कि सियासत से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का कोई ताल्लुक ही नहीं है, मगर इन्होंने बताया कि अप्रैल 2019, सबसे पहले जान लें कि जुलाई 2018 में इमरान खान की हुकूमत आती है, अगस्त के अंदर वो ओथ लेते हैं, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, तो कमोबेश 8 महीनों के बाद नून लीग को इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ये ऑफर दी जाती है कि आप आएं और आकर हुकूमत संभाल लें। अब ये असल बात नहीं है। इसमें ख्वाजा आसिफ ये बताते हैं कि वो जीटी रोड पर सफ़र कर रहे थे, इस दौरान उनको फ़ोन आया, पिंडी इस्लामाबाद में ये मुलाकात हुई और उनके मुताबिक ये सर्विंग जनरल के साथ उनकी मुलाकात थी। मंसूर अली खान ने अपने वीलॉग में भी बड़ी तफसील के साथ इसका जिक्र किया है। अब सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि हुकूमतें बनाने गिराने में सिर्फ आर्मी चीफ, मतलब उस वक़्त का जो आर्मी चीफ था जनरल बाजवा, तो नहीं मिला। ये बात तो तयशुदा है। अब सवाल सिर्फ ये है कि अप्रैल 2019 में उस वक़्त के डीजी आईएसआई कौन थे। यानी अगर मैं आपके सामने उस वक़्त बाकी सारी चीज़ों को छोड़ के ये कहूँ, आपको बताऊँ कि डीजी आईएसआई को अगर गूगल किया जाए जिसमें यह लिखा जाए कि डीजी आईएसआई 2019, तो इसका मतलब है कि उस वक़्त जनरल आसिम मुनीर 17 जून 2019 से अक्टूबर 2021 तक वो काम करते रहे। अब सवाल सिर्फ ये पैदा होता है कि अगर उस वक़्त की ये सारी सूरत हाल थी और डीजी आईएसआई के तौर पर बताया गया है कि उन्होंने इस सूरत हाल पर काम किया और डीजी आईएसआई के तौर पर उनका टेन्योर 25 अक्टूबर 2018 से 16 जून 2019 तक है, यानी इसका मतलब ये है कि अप्रैल की जब बात की जा रही है तो उस वक्त डीजी आईएसआई जनरल आसिम मुनीर थे। तो अब इसका मतलब ये है कि अगर हुकूमत की कोई बात की जा रही है तो जनरल बाजवा की मर्जी के बगैर तो नहीं हो सकता। खुफिया इदारे की उस वक्त क्या पोजीशन थी, ये वो अहम बात है जिसको इग्नोर किया जा रहा है। या इसको यूं कहिए कि क्या मुस्लिम लीग नून इस वक्त ये तासुर दे रही है या मौजूदा आर्मी चीफ के बारे में ये बात कह रही है, क्योंकि उस वक्त ये डीजी आईएसआई थे, तो इनके हवाले से कहीं ये बात तो नहीं कह रही कि हम सारी चीज़ें खोल के ले आएंगे। तो ये बड़ा अहम नुक्ता है जो हमारे सामने आया है और इसको इन्होंने उठाया है कि उस वक्त डीजी आईएसआई कौन थे, उस वक्त आर्मी चीफ कौन थे, तो थोड़ी सी इक्वेशन हमें समझ आती है। अब ये बड़ा अहम नुक्ता है। इसका मतलब ये है कि अगर मुस्लिम लीग नून ये बात कर रही है तो कोई लंबा प्लान है जिसको वो कर रहे हैं। इसका मतलब है या तो वो बता रहे हैं कि हम करेंगे इस दावे के बाद, क्योंकि उस वक्त डीजी आईएसआई मौजूदा आर्मी चीफ थे, तो मंसूर अली खान के मुताबिक इस वक्त दूसरी तरफ, यानी जाहिर है वो पिंडी बनता है जहां पर हलचल है, क्योंकि इस वक्त फौज की जानिब से किसी किस्म की कोई तरदीद नहीं आई कि हमने ऑफर नहीं की थी और ख्वाजा आसिफ किसी सर्विंग जनरल के साथ नहीं मिले थे।
تو یہ ایک بہت بڑا پنڈورا باکس پاکستان میں کھل گیا ہے۔ انٹرویو تو بڑا نارمل سا تھا جو انہوں نے دیا منصور علی خان کو، لیکن جب انٹرویو سے باتیں نکلنا شروع ہوئی ہیں تو معلوم پڑا ہے کہ معاملہ کافی آگے چلا گیا ہے۔ پھر خواجہ آصف نے یہ بھی بتایا کہ ایک تو یہ معاملہ تھا، اس کے بعد جب وہ نیب کی کسٹڈی میں تھے تو اس وقت ان سے میڈیا ہاؤس کے مالک ملنے آئے، انہوں نے انہیں فون دیا اور ان سے یہ کہا گیا کہ آپ یہ بات کریں۔ جب ان کو یہ فون دیا تو جناب اس طرف سے پھر آفر آئی کہ آپ کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں وزیر اعظم نہیں بننا چاہتا۔ تو اب خبریں یہ ہیں کہ پنڈی کے اندر ہلچل ہے، لیکن یہ جو خواجہ آصف نے انٹرویو دیا ہے یا یہ جو باتیں وہ بار بار کر رہے ہیں، کیا یہ وزیر اعظم ہاؤس کی مرضی سے ہوئی ہیں؟ کیا وزیر اعظم ہاؤس اسٹیبلشمنٹ کے خلاف گول کر رہا ہے؟ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا اسحاق ڈار والے نام پر بھی وضاحت دینے کے لیے خواجہ آصف کو ذمہ داری دی گئی تھی۔ خواجہ آصف اس وقت ڈیفنس منسٹر ہیں اور وہ اپنے ماتحت ایک ادارے کے متعلق گفتگو کر رہے ہیں اور وہ نون لیگ کی کچن کیبنٹ کے پارٹ سمجھے جاتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے۔ ناظرین کرام، اب اس سارے سینیریو کے دوران جب صورتحال اس قسم کی ڈیولپ ہو رہی ہے تو عمران خان کو بھی اندازہ ہے، عمران خان نے بھی ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے اور اس ہنگامی اجلاس کے حوالے سے یہی ان کو ڈر ہے کہ ہم یہاں سے نکلیں گے تو صورتحال کہیں ہمارے ہاتھ سے نکل نہ جائے۔ اب اس وقت عمران خان نے جو اجلاس بلایا ہے اس اجلاس کے حوالے سے ان کی طرف سے جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بتایا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اہم ترین اجلاس آج یوم عاشور ہے، چھٹی ہے پاکستان میں، لیکن اس کے باوجود تحریک انصاف نے آج کور کمیٹی کا اجلاس کیا اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے اجلاس کی صدارت کی۔ ملک کی مجموعی صورتحال، آئندہ انتخابات کی جماعتی سطح پر تیاریوں اور سیاسی حکمت عملی سمیت اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایوان بالا میں آرمی ایکٹ کی منظوری کے عمل میں تحریک انصاف کے اراکین کے کردار کا بھرپور جائزہ، کیونکہ سوال یہ تھا کہ کیا تحریک انصاف اگر روکتی تو یہ آرمی ایکٹ میں ترمیم رک سکتی تھی۔ تو چیئرمین تحریک انصاف کی جانب سے آرمی ایکٹ میں ترمیم کی منظوری میں تحریک انصاف کے اراکین کے کردار کی باضابطہ تحقیقات کی منظوری۔ سینیٹر شبلی فراز پر مشتمل یک رکنی یعنی ایک رکنی کمیشن معاملے کی جامع تحقیقات کرے گا۔ سینیٹر شبلی فراز پر مشتمل کمیشن بلا تاخیر تحقیقات مکمل کر کے چیئرمین تحریک انصاف کو ملاحظے کے لیے پیش کرے گا۔ شبلی فراز کمیشن کی سفارشات کی روشنی میں پارٹی پالیسی سے انحراف کے مرتکب افراد کے خلاف تادیبی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے گا، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس پر باقاعدہ کمیشن بنا دیا ہے اور ان کو یہ کہا گیا ہے کہ سینیٹر شبلی فراز جو ہیں وہ اس کی تحقیقات کریں گے اور تحقیقات کرنے کے بعد وہ عمران خان کو رپورٹ پیش کریں گے اور رپورٹ پیش کرنے کے حوالے سے آگے چل کے وہ اس کے اوپر باقاعدہ ایکشن لیں گے، تو یہ بھی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ یہ بہرحال عمران خان کا ایک بڑا دبنگ حکم ہے جو انہوں نے اپنی ٹیم کو جاری کیا ہے کہ اس پورے سینیریو کو کسی طرح سے سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے اور ان کے ووٹر کو ان کے سوالوں کے جواب ملنے چاہیے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔